बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। चीनी का बहरान ऐसा लगता है कि वो ख़त्म होता नज़र आ रहा है। इसी तरह डॉलर का भी जो रेट है वो दिन ब दिन नीचे की तरफ आ रहा है। लोग सब आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं कि उन्होंने सख्त फैसला किया है और कहा है कि जो माफिया डॉलर की कीमत बढ़ाने में मुलव्वस है उन पर सख्ती के साथ निपटा जाए। इसी तरह चीनी के गोदामों से चीनी बरामद की जा रही है, उसको मार्केट में लाया जा रहा है और मुझे उम्मीद है कि आइंदा चंद दिनों में ये कीमत नीचे आ जाएगी। नाज़रीन कराम, हम इस मौजू पर आपके साथ तफसील के साथ गुफ्तगू करेंगे। कबल इसके हम आगे बढ़ें, आपसे इस्तदा है कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल नवाज रज़ा के साथ अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब आप वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। नाज़रीन कराम, ये चीनी का बुरहान पैदा कैसे? बड़े जालिम लोग हैं ये चीनी के कारखाने जिनके पास हैं, ये चंद एक ख़ानदान है जो पाकिस्तान के अवाम को लूट रहे हैं, दुगनी कीमत पर चीनी बेच रहे हैं। कोई शर्म या होती है? इनमें शर्म या नहीं है। ये तिजोरियाँ भर रहे हैं वो लोग जो हुकूमत में थे या अपोजिशन में। ये एक अलग ये भी आप हैरान होंगे कि ये मुल्क में एक अलग माफिया है, ना हुकूमत और अपोजिशन का उसका तल्लक है, बल्कि उनके आपस में मरासम है। एक दूसरे के साथ चीनी के कारखानादार एक दूसरे के साथ ताउन करते हैं और ये माफिया बहरान पैदा भी करता है, चीनी बाहर भिजवा देता है और फिर पाकिस्तान में चीनी महंगी करता है। चीनी के ज़खायर को बाहर लाने के बाद आप देखेंगे तीसरी सी चीज़ें नीचे की तरफ आएंगी। और मैं तो इस बात के हक में ही नहीं हूं कि पाकिस्तान की अवाम चीनी का बाइकआउट कर दें। बड़ा मुश्किल लोगों को नजर आता है। कोई चीनी ना खाने से कोई मरता नहीं है, सिर्फ हमारे बच्चों के लिए चीनी की जरूरत है और बीमारों के लिए शायद चीनी की जरूरत हो गई कि उनको शायद कोई जरूरत पड़ जाए। हम लोग मिलकर फैसला करें कि हमने चीनी का बाइकआउट करना है। बाइकआउट का लफ्ज इस्तेमाल करने की देर है और लोग कहेंगे जी कारखाने से आने वाली चीनी को हम नहीं खरीदेंगे, तो ये चीनी के नर्ख नीचे चले जाएंगे। और फिर एक बात है कि हमारी भी एक लाइबिलिटी है अफगानिस्तान। हमारे इस मुल्क से करोड़ों रुपए का चीनी जो है वो स्मगल होती है अफगानिस्तान में। इसको भी रोका जाए। इसके जिम्मेदार 3-4 अदारे हैं जिसको बॉर्डर पर जिनकी ड्यूटी है। जो सिक्योरिटी के अदारे हैं उनकी मर्जी के बगैर कोई चीज़ नहीं जा सकती। ये बंद होना चाहिए। अभी इसके मुस्बत नतीजे आ रहे हैं, लोग बड़े खुश हैं, खुशी के शादियाने बजा रहे हैं कि चीनी के नर्ख नीचे की तरफ आ रहे हैं। मेरा ख्याल ये है कि जिन लोगों ने चीनी के नर्ख बढ़ाए हैं उनके खिलाफ न सिर्फ कार्रवाई होनी चाहिए और जिन कारखानों की चीनी पकड़ी जाए उनको गवर्नमेंट टेक ओवर कर ले और फिर वहाँ पर बिठा दिया जाए लोगों को कि ये लोग सियासतदान तो बड़े बने फिरते हैं, लेकिन जब उनके चीनी के कारखाने वो लोगों की जेबों से पैसे निकाल रहे हैं। एक मसला तो ये है। दूसरा, आर्मी चीफ को मुदाखलत करनी पड़ी कि डॉलर का रेट बढ़ रहा है। हमारी एक खातून लगा दी है, बड़ी काबिल औरत है, शमशाद अख्तर, लेकिन उनके अजीबोगरीब बयानात से एकदम डॉलर का रेट 350, 330, 335 तक पहुंच गया। अब वो नीचे आ रहे हैं। पकड़े उन लोगों को जो लोग डॉलर मार्केट में लेकर अपने घरों में ले जा रहे हैं और फिर उन लोगों को भी पकड़े जो अफगानिस्तान को डॉलर सप्लाई करते हैं। वो जो पाकिस्तान की करेंसी की बेतौकीरी दिखाई जाती थी, अब पूछते हैं हम उनसे, आपके पास तो डॉलर नहीं है, आपके डॉलर तो फ्रीज हो चुके हैं और आपको पाकिस्तान से अगर डॉलर ना मिले तो आपको दुनिया में कोई कारोबार ही नहीं कर सकते।
لہذا پاکستان سے افغانستان کی طرف جانے والا $1 پر بھی کارروائی کیجیے. ہمیں اپنے پاکستان کی ضرورت ہے، ضروریات ہیں. آپ دیکھیں گے $1.5 پہ 250 تک بھی آ جائے گا، اور مجھے تو امید ہے اس سے بھی نیچے آ جانا چاہیے جو اوریجنل ہے، کیونکہ ہمارے ہاں تو کاروبار بنا ہوا ہے کہ روز مارکیٹ سے لوگ ڈالر لے کر افغانستان پہ جو آ رہے ہیں اور ادھر ڈمپ کر بھی رہے ہیں، گھروں میں بھی اکٹھے کر رہے ہیں. اور میں خوشی کا اظہار کرتا ہوں، اور میں اس کا ویلکم بھی کرتا ہوں حکومت کے اس فیصلے کو کہ $1 کی انہوں نے مارکیٹیں بند کی ہیں، کہ اور جو آ رہا ہے خریدنے کے لیے اس کو پکڑ کے اندر کر رہے ہیں. پھر ایک اور کام بھی ہو رہا ہے، بڑا کام. یہ صرف چند دنوں کے لیے نہیں ہونا چاہیے. بجلی چوروں کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، اور جن علاقوں میں بجلی چوری زیادہ ہوتی ہے ان کے SDOs، ان کے ایکسین، ان کے سارے جو بڑے بڑے افسر ہیں ان کو پکڑیں. یہ جو آپ تجویز ہے اس کو عمل درآمد کریں کہ یہ ڈسکوز کی جو بجلی ہے یہ صوبوں کے حوالے کریں ان کی رقم وصول کرنے کی. صوبے وصول نہیں کرتے، کنڈے لگے ہوئے ہیں، لگ رہے ہیں، کوئی پرواہ نہیں کرتے، بتا لیتے ہیں لوگ. اور جو بجلی چوری ہوتی ہے اس کا بوجھ عام آدمی پر ڈالا جاتا ہے جو سارا بجلی کا بل دیتا ہے. ان چوروں کے لیے مطلب چوروں کا بوجھ بھی ایک عام آدمی برداشت کرے، بالکل نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ جن علاقوں میں بجلی چوری ہوتی ہے وہاں نہ صرف بجلی منقطع کی جائے بلکہ ان کے خلاف کارروائی بھی کی، انہیں جیلوں میں بھیجا جائے. یہ پنجاب کے کارخانہ دار، سندھ کے کارخانہ دار، اور یہ فاٹا کے اور یہ پشاور کے لوگ آگے پیچھے، اور پھر یہ بلوچستان اور یہ پھر سندھ کے دیہات بلوچستان کے لوگ، یہ کیوں نہیں بجلی کا بل دیتے؟ بجلی منقطع کر دیں، لائنیں بند کر دیں، اور ریاستی قوت استعمال کریں جو لوگ زبردستی بجلی چوری کرنا چاہتے ہیں. تو ہماری یہ جو لوگوں کی بجلی کے ریٹ بڑے ہیں اس میں کمی کرنی پڑ جائے گی، بڑی آسانی سے ہو سکتی ہے. کاش کہ ہم پاکستان کے عوام تعاون کریں اور حکومت جو ہے اپنا ہاتھ مضبوط رکھے تو بجلی چوری بھی ختم ہو سکتی ہے. ان 2-3 چیزیں جو ہیں اس پہ عمل درآمد کرنا پڑے گا. دیکھیں پاکستان کے پاس ڈالر نہ ہونے کی وجہ سے ہم LNG نہیں منگوا رہے. LNG بہت مہنگی ہو گئی ہے. نواز شریف کے دور میں جو 15 سال کا معاہدہ ہوا تھا اس میں لوگ تنقید کرتے تھے، آج وہ 15 سال کا معاہدہ کام آ رہا ہے. وہ جو LNG اس میں جو طے شدہ ہے وہ تو لے رہے ہیں ہم، لیکن اس سے زیادہ مانگیں گے تو نئے ریٹ سے وہ دیتے ہیں. کوئی ہمارا رشتہ دار نہیں ہے ملک کہ ہمیں مفت دے دے چیزیں. لہذا ہمیں اپنی انرجی کا استعمال بھی کم کرنا چاہیے. پٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، ہمیں پٹرول کا استعمال بھی کم کرنا چاہیے. اگر ہمیں 29-30 ارب ڈالر سے 25 ارب تک لے آئیں فیول کا استعمال تو یقیناً ہمیں اس میں کامیابی ہو. ہمارے ملک کے جو زر معدہ کے ذخائر ہیں وہ مستحکم ہو گئے، اور جو ہماری درآمدات اور برآمدات کے درمیان جو عدم توازن ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا. پاکستان کا مسئلہ یہی ہے کہ 8-10 ارب روپے کا جو ہمیں ڈالر کا جو ڈیفیسٹ ہے اس کو پورا کرنا ہے. مجھے امید ہے کہ یہ نگران حکومت اپنے ٹینیور کے دوران پاکستان کی سمت کو ٹھیک کرنے میں کامیاب ہو جائے گی. ڈالر کا ریٹ اسحاق ڈار صاحب تو نہیں کنٹرول کر پائے، لیکن اب تو کنٹرول ہونا چاہیے. بجلی کی چوری ختم ہونی چاہیے، اور پھر چینی مافیا پر بھی ہاتھ ڈالنا چاہیے، اور پاکستان میں چینی کی سمگلنگ اور چینی کی بلیک مارکیٹنگ کرنے والوں کو جیلوں میں بھجوانا چاہیے. شکریہ.